यूहन्ना का पहला आम खत, उसका दूसरा बाब और उसकी 15 आयत से हम तिलावत करेंगे। यूहन्ना का पहला आम खत, उसका दूसरा बाब, उसकी 15वीं आयत से। और बाइबल मुकद्दस में यूं लिखा है, ना दुनिया से मोहब्बत रखो, ना उन चीजों से जो दुनिया में हैं। जो कोई दुनिया से मोहब्बत रखता है उसमें बाप की मोहब्बत नहीं, क्योंकि जो कुछ दुनिया में है, यानी जिस्म की ख्वाहिश और आंखों की ख्वाहिश और जिंदगी की शेखी, वो बाप की तरफ से नहीं बल्कि दुनिया की तरफ से है। दुनिया और उसकी ख्वाहिश दोनों मिटती जाती हैं, लेकिन जो खुदा की मर्जी पर चलता है वो अब तक कायम रहेगा। आमीन। ना दुनिया से मोहब्बत रखो, ना उन चीजों से जो दुनिया में है। यहाँ यूहन्ना की मुराद इन चीजों से नहीं है जिस दुनिया में हम रह रहे हैं, बल्कि उस निजाम से है जो हमने खुद बना लिया है। ये पेड़ जो हैं ये तो खुदा ने बनाए हैं, दरिया तो खुदा ने बनाए हैं, सितारे तो खुदा ने बनाए हैं, ये कायनात तो खुदा ने बनाई है ताकि इंसान यहाँ पर रहें और उन तमाम नेमतों से लुत्फअंदोज हों जो खुदा ने उनके लिए बनाई। यहाँ पर यूहन्ना उस निजाम को दुनिया कहता है जो हमने अपने जीने के लिए खुद से आरास्ता किया और बनाया है। हर एक वो बात जो हम खुश होने के लिए करते हैं इसलिए कि हम अपनी जिंदगी को बेहतर बनाएं, लेकिन उसमें मसीह का कोई अमल दखल ना हो। पौलुस रसूल और यूहन्ना और पतरस और याकूब अपने खतूत के अंदर इसी निजाम के खिलाफ बात करते हैं। और आज आप देख लें कि इंसान ने अपने आप को खुश करने के लिए एक अलग दुनिया बनाई। क्या आपने कभी महसूस किया कि इंसान अपने आप को बिजी रखने के लिए आज क्या कुछ कर रहा है? हॉलीवुड में पता नहीं कितनी फिल्में बनती साल में, इंडिया कितनी फिल्में बनाता है, पाकिस्तान में फिल्में बननी बंद हो गई हैं। पाकिस्तान की दूसरी बहुत सी बातें हैं, स्टेज ड्रामे हैं और दूसरे ड्रामे हैं जो टेलीविजन पे हम देखते हैं। इसके अलावा फेस्टिवल हो रहे हैं, जगह जगह पे कॉन्सर्ट्स हो रहे हैं और बहुत कुछ है। इसके अंदर अगर हमें कहीं मसीह नजर नहीं आता तो हम अपने वक्त को वेस्ट कर रहे हैं। 3-3.5 घंटे की फिल्म हम देखते हैं लेकिन उसमें यीशु तो कहीं नहीं है। तो ये वो दुनिया है जिसके लिए यूहन्ना यहाँ पर बात कर रहा है। ना दुनिया से मोहब्बत रखो, ना उन चीजों से जो दुनिया में है। आज हमें मोहब्बत है उन चीजों से जो हमने खुद बना ली हैं, तैयार कर ली हैं, और जिसमें हमारा बेस्ट सपोर्टर जो है शैतान। आपको पता है कि यीशु मसीह को भी उसने दुनिया दिखाई थी यही। उसमें पैसा था, उसमें ऊंची ऊंची जगहें थी। उसने यीशु को ऊंची जगह पर खड़ा किया और कहने लगा कि देख, अगर तू झुककर मुझे सजदा कर दे तो ये सारी चीजें मैं तुझे दे दूंगा। तो शैतान जो है अगर यीशु को ये चीजें दिखा सकता है तो मुझे और आपको क्यों नहीं? आज उसने इंसानों को अंधा कर रखा है। हम हर एक वो काम करने के लिए तैयार हैं जिसमें खुदा ना हो। हम कहते हैं इबादत के लिए चलें भाई, ओ भाई मैं नेक्स्ट संडे चलूंगा, इस दफा तो मैं बड़ा मसरूफ हूं, फलां मसला है, फलां मसला है, फलां मसला है। अगर उसी शख्स को कहा जाए कि फलानी जगह पर मुझे पास मिले हैं दो, तो अगर आप फ्री हैं तो मेरे साथ चलें, वो कहेगा चलो मैं जिथे भी जाना मैं वो कैंसिल कर देना तो मैं तेरे नाल चल। जिस्मानी कामों को करने के लिए हम बड़े तेज हैं, तैयार हैं, चुस्त हैं, चाको चौबंद हैं, लेकिन खुदा के कामों को करने के लिए हम थोड़े से लेजी हैं। थोड़े नहीं बल्कि बहुत ज्यादा। तो यूहन्ना जो है वो कहता है कि ना उन चीजों से मोहब्बत रखो जो दुनिया के अंदर है, ना दुनिया से मोहब्बत रखो। जो कोई दुनिया से मोहब्बत रखता है उसमें बाप की मोहब्बत नहीं है। एक मसीह होने की हैसियत से मेरे अजीज बहनों और भाइयों, अगर हम चीजों से मोहब्बत करते हैं, दौलत से मोहब्बत करते हैं, हम अपनी आसाइश से मोहब्बत करते हैं कि हम अपनी आसाइश में किसी दूसरे को शरीक नहीं करना चाहते, हम अपनी दौलत में किसी दूसरे को शरीक नहीं करना चाहते, हम अपनी उन सहूलतों में जो हमें मुयस्सर हैं दूसरों को शरीक नहीं करना चाहते। मुझे अच्छी तरह याद है कि एक दफा एक इबादत पर थे हम, तो उस जमाने में हमारे पास साइकिलें होती थी। तो एक शख्स जिसने वहां पर कलाम सुनाया उसके पास गाड़ी थी और उसकी फैमिली के 2 अफराद थे। तो जब हम वापसी पे जाने लगे तो एक बंदा ज्यादा हो गया, साइकिलें कम पड़ गई। तो हमने उस शख्स से कहा, जो पादरी साहब थे जिन्होंने वहां पे कलाम सुनाया था, हमने कहा अंकल जी आप भी उधर ही जा रहे हैं, इस नौजवान को भी अपने साथ बिठा लें और इसको ले जाएं। तो उसने पहले तो हाँ कर ली, फिर वो जब बैठने लगा तो उसने कहा कि बेटा मैं सॉरी चाहता हूँ, आपसे माजरत चाहता हूँ, हम जरा टाइट हो जाएंगे तो आप भाइयों के साथ ही आ जाए। और उसने ये कह के दरवाजा बंद किया और वो चला गया। और हम उसका मुंह देखते रहे कि इस शख्स ने पुलपट पे खड़े होके कितनी बड़ी बड़ी बातें की हैं, लेकिन इसके अंदर तो दुनियावीपन भरा हुआ है। ये 5 मिनट के लिए नहीं उस शख्स को अपने साथ बिठा सका कि मैं थोड़ा सा श्रिंक होकर बैठ जाऊं, कोई बात नहीं। हालांकि 3 बंदों की सीट होती लेकिन वो पीछे 2 बैठे हुए, लेकिन उसने तो भी उसको नहीं बिठाया कि बेटा मैं टाइट हो जाऊंगा, आप साइकिलों पे ही आ गए। तो वो नौजवान थोड़ा परेशान हुआ। हम 2 थे, हमने उसको आगे बिठा लिया और हम आ गए। जैसे भी हम आ गए, हम तो हमें तो प्रैक्टिस थी, लेकिन हमने ये चीज सीखी कि अगर खुदा ने हमें कोई सहूलत दी है और हम उस सहूलत से किसी दूसरे को सहूलत नहीं दे रहे तो हम दुनियावी मोहब्बत से भरे पड़े हैं। दुनिया हमारे अंदर है। मैं आपको एक मजे की बात बताऊं,
तूफान चाहे कितना भी ज्यादा हो, जहाज उतनी देर तक नहीं डूबता जब तक उसके अंदर पानी नहीं आता। तूफान आए, हवा आए, पानी की लहरें जितनी मर्जी बड़ी आए, जब तक जहाज के अंदर पानी नहीं आएगा उतनी देर तक जहाज तैरता रहे। तो जब पानी अंदर आता है तो फिर जहाज डूबना शुरू हो जाता है। इसी तरह एक ईमानदार की जिंदगी के अंदर, एक मसीह की जिंदगी चलती रहती, लेकिन जब उसके अंदर दुनियावीपन आना शुरू हो जाता है तो फिर वो डूब जाता है। इसी खतरे से यूहन्ना हमें आगाह कर रहा है, वो हमें बचाना चाहता है। मैं आपको एक नौजवान के ताल्लुक से बताता हूं। मैं सरगोदा में गया, वहां पर कन्वेंशन थी, वहां पर मैंने कलाम सुनाना था। तो वहां पर एक नौजवान, इबादत खत्म हो गई, हम खाना खा रहे थे, तो वो आया। तो पादी साहब उठ के बड़े पुरजोश तरीके के साथ उससे मिले और उन्होंने कहा कि ये हमारी कलीसिया का बड़ा सरगर्म रुकन है। तो मैंने कहा भाई साहब, सुबह की इबादत में भी ये नहीं था, शाम की इबादत में भी नहीं था, ये कैसा सरगर्म? उन्होंने कहा कि ओ ये बड़ी लंबी कहानी है, मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अकेले में। मैंने कहा जी ठीक है। लेकिन फिर उन्होंने सोचा कि मैं अकेले में क्यों बताऊं, मैं यहीं बताता हूं। उन्होंने कहा कि जी ये नौजवान एक दफा मेरे घर दुआ करने के लिए आया, तो मैं और मेरी बीवी इस बात के लिए दुआ कर रहे थे कि हमारे पास खाने के लिए कुछ नहीं, आटा नहीं है। तो मेरी बीवी मुझसे कह रही थी कि देखो जी आप दुआएं करते हैं, हमारे घर में तो तंगी चल रही है, रोटी पानी नहीं है, बच्चों के लिए खुराक नहीं है, तो क्या फायदा ऐसी इबादत का। तो वो नौजवान दुआ कराने के लिए आया था, लेकिन वो दरवाजे पर ही खड़ा रहा और दरवाजे पर उसने सारी बातें पादी साहब की और उनकी मिसेस की सुन ली और वो चुप करके बाहर चला गया। उसने कहा खुदावन, ये शख्स तो खिदमत करता है, दुआएं करता है हमारे घरों में आकर, और धूप में और छांव में और सर्दी में और हर किस्म के मौसम में जब भी हम इसे बुलाते ही आता है, और हमारी कलीसिया सब मिलकर इसको इतना कम पैसा देती है कि इसकी दाल रोटी भी नहीं चल रही। तो उसने कहा कि खुदावन, मेरे पास शाम के वक्त में ओवर टाइम लगाने के लिए टाइम है, तो मुझे कोई ऐसी नौकरी दे दे कि मैं पादी साहब के लिए वो 4 घंटे जॉब कर सकूं। अगर ये तेरी मर्जी है कि मैं पादी साहब के लिए काम करूं तो तू मुझे नौकरी मुहैया कर दे। वो सरकारी नौकरी करता था और वो कहता, जब मैं सुबह जब जॉब के लिए वहां पर गया तो एक नौजवान वहां पर बात कर रहा था कि यार अगर तेरा कोई छोटा भाई होए तो उन्होंने कहीं शाम के टाइम लिए कहना रेस्टोरेंट दे जॉब है बड़ी अच्छी, सैलरी भी अच्छी है, कि अगर तेरा कोई भाई हो, कोई कजन हो तो उन्होंने बुलाएं। उन्होंने कहा जी मैं खुद करना चाहना। उसने कहा अच्छा। उसने कहा ठीक है, तुम शाम को वहां पर चले जाना। वो वहां पर गया, उसको जॉब मिल गई और गुज़िश्ता 3 साल से वो अपने शाम की जॉब की तनख्वाह लाकर पादी साहब को देता पूरी। क्या ये अजीब बात नहीं? अपनी एफर्ट को लेकर आना ताकि दूसरों की जिंदगी आसान हो, ये बहुत बड़ी बात। हम क्या करते हैं, हम चाहते हैं कि दूसरों से हम फायदा लें लेकिन खुद किसी को कोई फायदा ना दे। दूसरा मुझे लिफ्ट दे दे, मैं किसी को लिफ्ट ना दूं। दूसरा घर आके मेरे घर का सामान शिफ्ट करा दे, जब उसको जरूरत पड़े तो मैं कोई बहाना बना दूं। लेकिन अगर इस सोच के तहत हम जिंदगी गुजार रहे हैं तो हम दुनियावीपन से भरे हुए हैं, हमारे अंदर दुनियावी ख्वाहिशात का हजूम है और यूहन्ना चाहता है कि हम उससे बच जाएं। वो कहता है कि अगर ये सब कुछ हमारे अंदर है तो बाप की मोहब्बत हमारे अंदर नहीं है। हमारे अंदर मसीह की मोहब्बत अगर होगी तो यीशु ने कहा कि अगर एक कोस कोई तुझे बेगार में लेके जाए तो उसके साथ 2 कोस चला जाए। और आगे कहता है क्योंकि जो कुछ दुनिया में है, यानी जिस्म की ख्वाहिश और आंखों की ख्वाहिश और जिंदगी की शेखी, वो बाप की तरफ से नहीं। दुनिया 3 चीजें हमें देती है, जिस्म की ख्वाहिश, आंखों की ख्वाहिश और जिंदगी की शेखी। शेखीबाजी क्या है? बड़ी बड़ी चीजों के लिए फड़े मारना। शेखीबाज आदमी जो है, आप अगर खुद नहीं है तो आपने शेखीबाजों को देखा जरूर होगा। जो शेखीबाज आदमी होता है वो किसी दूसरे को नहीं मानता, वो हमेशा अपने आप को ऊपर लाना चाहता है। 10 बंदे बैठे हो, वो सबकी बात सुनेगा, वो एंड पे अपनी बात ऐसी करेगा कि सबको दबा दूंगा। ये उसकी शेखी है। और यहां पर वो कहता है जिस्म की ख्वाहिश, आंखों की ख्वाहिश और जिंदगी की शेखी। दुनिया जो है ये 3 चीजें हमें देती है। जिस्म की ख्वाहिश के लिए आज हम पता नहीं क्या कुछ कर रहे हैं। जिस्म की ख्वाहिशें तो खत्म ही नहीं होती, इनकी कोई इंतहा नहीं है, ये बढ़ती चली जाती। हवस, लालच, ये सब कुछ जिस्म की ख्वाहिशात में से। और फिर आंखों की ख्वाहिश, आंखें भी कभी शेर नहीं होती। खुदा यीशु मसीह ने कहा था कि अगर तू किसी बुरी निगाह से किसी औरत को देख ले तो तू उसके साथ जिना कर चुका। ये आंखों की ख्वाहिश है। तो एक जगह पर हम गांव में गए तो वहां पर एक बुजुर्ग थे, उन्होंने सारे नौजवान लड़के वहां पर बैठे थे खिदमत करने वाले। उन्होंने कहा कि बेटा जब आप खिदमत करने के लिए जाते हैं, आप फौरन से पहले सब बहनों को और बेटियों को वहां पर जाकर सलाम किया करें और उन्हें कहा करें कि आप हमारी माएँ हैं, आप हमारी बेटियां हैं, इस तौर से। उसने कहा कि जब आप उन्हें अपनी बहनें बना लेंगे, आप उन्हें अपनी बेटियां बना लेंगे, आप उन्हें अपनी बाजियां बना लेंगे या अपनी मासी बना लेंगे, खाला बना लेंगे, अपनी माँ बना लेंगे, तो आपके अंदर से शैतान की वो जो ख्वाहिश है वो जाती रहेगी। तो उसने कहा कि खिदमत तो बड़ी पाकीज़गी का काम, मसीही जिंदगी जो है ये बड़ी पाकीज़गी का काम है। हमें पाकीज़गी से अपनी जिंदगी को लेकर आगे बढ़ना है। ना हमारे अंदर जिस्म की ख्वाहिश हो, ना हमारे अंदर आंखों की ख्वाहिश हो और ना ही हमारे अंदर जिंदगी की शेखी। बाग़े अदन में क्या हुआ? बाग़े अदन में यही 3 चीजें तो शैतान ने बताई थी हवा को। उसने देखा फल आंखों को देखने के लिए बड़ा खुशनुमा है और उसने कहा जब तुम ये खा लोगे तो फिर तुम्हें नेक और बद की पहचान आ जाएगी। ये क्या है? ये जिस्म की ख्वाहिश। और फिर तीसरी बात उससे कहा तुम खुदा की मानिंद हो जाओगे।
یہ شیخی ہے. یہ تینوں چیزیں باغ عدن کے اندر اس نے ڈالی تھی اور آج تک ہم لے کر اس کو چل رہے ہیں. لیکن یوحنا کہتا کہ اس سے باز آؤ, اس سے بچ جاؤ. جسم کی خواہش کے لیے تگ و دو نہ کریں. ہماری روح کے لیے بھی کچھ سوچنا ضروری ہے. ہماری روح کہاں پر ہے؟ کیا ہم اتنی شدت سے کلام پڑھتے ہیں جتنی شدت سے ہم کھانے کا انتظار کرتے ہیں؟ کئی لوگوں کو میں نے دیکھا اتنے بے صبرے ہیں کہ ان سے 5 منٹ کی لیٹ برداشت نہیں ہوتی اور وہ لڑائی ڈال دیتے ہیں گھر کے اندر. کھانا کیوں لیٹ ہو گیا؟ اور کھانا اگر مرضی کا نہیں پکا تب انہوں نے الٹا دینا سب کچھ, تب انہوں نے مصیبت ڈال دینی. کپڑے نہیں صحیح دھلے تب مشکل ڈال دی, صفائی نہیں گھر میں تب مشکل ڈال دی, بچے شور مچا رہے تب مشکل ڈال دی. ہر ایک چیز میں وہ اپنی تن آسانی ڈھونڈ رہے ہیں. لیکن میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں, مسیحی ہوتے ہوئے ہمیں دوسروں کو ایزی کرنا ہے, دوسروں کو تنگ نہیں کرنا, خود تنگ ہو کے دوسروں کو ایزی کرنا. یہ مسیحی زندگی. لیکن آج ہماری زندگی کے اندر ایسی باتیں نہیں پائی جاتی. ہم نے کیئرفل ہونا ہے ہم کیسے مسیحی ہیں. ہم چرچ میں آ کے دعا کرتے ہیں, بدھ کو بھی آ جاتے ہیں, سنڈے کو بھی آ جاتے ہیں, گیت بھی ہمیں سارے آتے ہیں, دعا بھی ہم اچھی کر لیتے ہیں. لیکن جب ہم اپنے گھر میں جاتے ہیں, اپنے آفس میں جاتے ہیں, اپنے محلے میں ہوتے ہیں, تو ہمارا کردار مسیحی کردار نہیں ہے, تو یہ سب کچھ بیکار ہے, یہ عبث ہے, اس کا کوئی فائدہ نہیں. ہم نے اپنی زندگی کے اندر اس چیز کو دیکھنا ہے کہ ایک مسیحی ہوتے ہوئے میں دوسروں کے لیے بیسٹ کیا کر سکتا ہوں. اگر میں بیسٹ نہیں کر سکتا تو مجھے خدا سے معافی مانگنی چاہیے, اور اگر کوئی دوسرا میرا قصور کر دیتا ہے تو مجھے اسے معاف کر دینا چاہیے, اور اس کے لیے شکر گزاری کرنی چاہیے کہ خداوند یہ انسان ہے, اس کے اندر اتنی صلاحیت نہیں تھی, چلو اس سے غلط کام ہو گیا, کوئی بات. آمین. اور وہ کہتا ہے کہ یہ زندگی کی شیخی باپ کی طرف سے نہیں بلکہ دنیا کی طرف سے ہے. یہ وہ سٹرکچر ہے, یہ وہ نظام ہے جو شیطان نے دیا ہے. خدا کا یہ نظام نہیں ہے, نہ طور طریقہ ہے. خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنی زندگی کو بیسٹ بنائیں, ہم اپنے آپ کو جسم کی آلائش سے باز رکھیں. میں نے ایسے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا ہے کہ ان کی بیٹیوں کے جہیز تیار پڑے ہوئے تھے. ایک پادری صاحب کی آپ کو بات بتاتا ہوں, میں نے پہلے بھی یہاں پر بتائی. ایک پادری کی تو میں نے بتائی کہ اس نے گاڑی میں نہیں بٹھایا. اب دوسرے پادری کی سن, یہ اچھی گواہی. اس گواہی کو جب بھی میں سناتا ہوں یا میں اس کے بارے میں سوچتا ہوں, میں کانپ جاتا ہوں اندر سے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے اندر مسیح کی محبت. ایک عورت آئی پادری صاحب کے پاس اور وہ رونے چلانے لگی. وہ غریب عورت. اس نے کہا پادری صاحب میں اتنی پریشان ہوں, میں نے اپنی بیٹی کا دن رکھ لیے ہیں, میرے پاس اسے دینے کے لیے کچھ نہیں. اور اس نے کہا ہمارے پاس پیسے بھی نہیں ہیں اور ایک چیز بھی ہم نے تیار نہیں کی. پہلے تو اس کا رشتہ نہیں مل رہا تھا. اس نے کہا اب رشتہ ملا ہے تو وہ لوگ اتنی جلدی کر رہے ہیں کہ آپ فوراً شادی کریں, ہمارے پاس ٹائم نہیں. تو پادری صاحب نے اس کے لیے دعا کی. پادری صاحب نے کہا کہ بہن میں بڑا خوش ہوں کہ خدا نے آپ کی دعا سن لی. انہوں نے کہا بھائی صاحب ایسی دعا بھی نہیں کی تھی. اس نے کہا دعا میں کرتا ہوں لیکن آپ کی دعا سنی گئی ہے. اس نے گھٹنے ٹیکے اس بہن کے ساتھ اور شکر گزاری کی کہ خداوند تو کتنا مہربان ہے. اس کے بعد وہ اس بہن کو اوپر لے کر گیا. اس نے دروازہ کھولا, اس کے اندر ایچ اینڈ ایوری تھنگ تھا شادی کے لیے. الماری بھی تھی, فریج بھی تھا, ٹی وی بھی تھا, صوفے بھی تھے, کرسیاں بھی تھیں, بیڈ بھی تھا, رضائیاں بھی تھیں, برتن بھی تھے. انہوں نے کہا کہ باجی اے تو سارا 2 منڈے لایا جو تیرے کو کرایہ نہیں ہے, کہ کرایہ بھی تینوں میں دے دینا. 500 روپیہ ٹرالی لے کے آ, منڈے لے کے آ, سب کچھ رکھ کے چلا جائے. وہ بھی میری تھی کیونکہ میری کلیسیا دی بچی. یہ چھوٹی بات ہے کہ اس نے سوچا کہ میں نے تو اپنی بیٹی کے لیے بنایا ہے تو میں کیسے اس عورت کو دے دوں. چلو دعا کر کے 500,000 روپیہ اس کو دے کے فارغ کر دوں. لیکن خدا نے اس کے دل میں بات ڈالی کہ تیری بیٹی کی شادی ابھی دور ہے, اس میں 8 مہینے سال ہے, لیکن اس کو جلدی ضرورت ہے, تو سب کچھ اس کو دے دے, میں تجھے اور دے دوں. اس نے ایمان رکھا, اس نے دے دیا. اور اس بہن نے آنسوؤں کے ساتھ گواہی دی چرچ میں کہ میں تو حیران ہوں کہ خدا کے لوگ کیسے لوگ ہیں. ہم نے ایسی گواہی قائم کرنی, بری گواہی قائم نہیں کرنی. اگر ہم اچھی گواہی قائم کریں گے تو مسیح کے نام کو جلال ملے گا. لکھا ہے تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر لوگ تمہارے آسمانی باپ کی تمجید کریں گے. آمین. سو یہ وہ معیار ہے, یہ وہ سٹینڈرڈ ہے جس پر مجھے اور آپ کو جانا ہے, کیونکہ یہ مسیح کا معیار, یہ وہ معیار ہے, یہ وہ محبت ہے جو مسیح نے دوسروں کے ساتھ کی. اور پھر کہتا ہے دنیا اور اس کی خواہش دونوں مٹتی جاتی ہیں. یہ دنیا اور اس کی خواہشیں یہیں پر رہ جانی. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. ایک فیکٹری ہے, وہ فیکٹری یا وہ کارخانہ, اس کا کاروبار گر رہا نیچے. اگر وہ سرکاری ادارہ ہے وہ نیچے جا رہا ہے, بینک جو ہے ڈیفالٹر ہو رہا ہے, تو اس کے ملازمین کیا کریں گے؟ گولڈن شیک ہینڈ لیں گے جلدی سے, کہ یہ نہ ہو کہ ہمارے سارے پیسے مر جائیں, اس سے پہلے کہ یہ بینک بند ہو ہم ہی نوکری چھوڑ دیں. تو میں آپ کو بتاؤں یہ بینک بند ہونے والا, دنیا کی خواہشوں کا, جسم کی خواہش کا, اس نے بند ہونا ہے. اس سے پہلے کوئٹ کریں, چھوڑ دیں. جو عقل مند آدمی ہے وہ تو چھوڑ جائے گا, لیکن جو بیوقوف ہے اسی بینک کے ساتھ لگا رہے گا, اور پھر بینک بند ہو جائے گا, اور پھر اس کے بعد وہ رولتا پھرے گا, دفتروں کے اندر چکر لگائے گا, سفارشیں ڈلوائے گا کہ جی میرے پیسے پھنس گئے, میرے پیسے کٹا. شیطان کے پیروکار جو ہیں, جو اس دنیا کے سسٹم کو فالو کر رہے ہیں, ان کا حال اینڈ پہ یہی ہونا. ان کا چیف جو ہے وہ بھی آگ کی جھیل میں جائے گا, اور اس کے سارے پیروکار بھی اس کے ساتھ ہی وہاں پر جلیں گے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. لیکن دیکھیں وہ کتنی امید کی بات بتاتا ہے. دنیا کی خواہش دونوں مٹتی جاتی ہیں, لیکن جو خدا کی مرضی پر چلتا ہے وہ ابد تک قائم ہے. ہاللیلویا. میں آپ کو ایک ایسی آفر دینا چاہتا ہوں جو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. آمین. آپ اسے اڈاپٹ کریں اور اپنی لائف میں
اس کو حاصل کریں. یہ مفت ہے، اس کے لیے مجھے اور آپ کو کوئی اسپیشل ایفرٹ نہیں کرنی پڑے گی، یہ فری ہے. یسوع مسیح نے خون بہا دیا ہے، یہ میرے لیے اور آپ کے لیے میسر ہے. ہم کہہ سکتے ہیں خداوند میں نے اپنی ساری زندگی تجھ سے دور رہ کر گزاری، میں تو جسمانی خواہشوں کے پیچھے بھاگتا رہا یا بھاگتی رہی، میں نے کبھی تجھے وقت نہیں دیا، میں نے کبھی تجھ سے ایسی محبت نہیں کی. ڈاکٹر بلی گرہم جو ہے وہ اس کی ایک عظیم مثال ہے کہ اس نے دنیا سے محبت نہیں کی، اس نے خدا سے محبت کی. اور دنیا کے اندر سب پریچر سے زیادہ اس نے ٹریول کیا ہے. 6 کے 6 بر اعظموں میں پتہ نہیں کتنی دفعہ اس نے چکر لگائے ہیں جہازوں کے اوپر، اور دنیا کی تمام قوموں میں جا کے اس نے مسیح کی منادی کی. کیوں؟ کیونکہ اس نے دنیا کی محبت سے اپنے آپ کو بچا لیا تھا، اور وہ وقت جو وہ دنیا کی محبت میں گزار سکتا تھا اس نے مسیح کے ساتھ گزارا. اور پھر کیا ہوا؟ خدا نے اس پر اپنا فضل انڈیلا، خدا نے اپنی محبت اس کے ساتھ شو کی، اور خدا نے اس کو اپنا منظور نظر بنایا، اور ایسا منظور نظر بنایا کہ اس کی منادی کی وجہ سے، اس کی خدمت کی وجہ سے لاکھوں لاکھ لوگ منادی کے لیے تیار ہوئے. توبہ جنہوں نے کی ان کی تعداد کروڑوں میں ہے، لیکن جو خدمت کے لیے تیار ہوئے ان کی تعداد بھی لاکھوں میں. بینی ہن ایک ایسا شخص ہے جس نے بہت مشکل وقت میں خدا کو قبول کیا، اور اس نے اپنی جوانی کے ایام میں، جب وہ کہتا ہے کہ نوجوان لڑکے میرے دوست احباب کیسینو میں جاتے تھے، جوا کھیلتے تھے، ڈانس پارٹیاں کرتے تھے، شرابیں پیتے تھے، اس وقت میں ساری رات بیٹھ کے اپنے کمرے میں دعا کرتا تھا اور خدا کا کلام پڑھتا تھا. اور آج اس شخص کو خدا نے اتنا اختیار بخشا ہے کہ وہ بادشاہوں کے لیے جا کے دعا کرتا ہے، عربی شہزادوں کے اوپر جا کے ہاتھ رکھتا ہے، ان کے لیے دعائیں کرتا ہے، ان کے کینسر غائب ہو جاتے ہیں. ہاللیلویا. میں نے اور آپ نے کس حد تک مسیح کے ساتھ اپنا رشتہ استوار کیا ہے؟ جس پیمانے سے ہم ناپیں گے اسی پیمانے سے ہمارے لیے ناپا جائے گا. یہ اصول ہے، یہ یسوع مسیح کی بات ہے، یہ میری نہیں ہے. خدا نے یسوع مسیح نے کہا تھا جس پیمانے سے تم ناپو گے اسی پیمانے سے تمہارے لیے ناپا جائے گا. جتنا کم وقت ہم خدا کو دیں گے مصیبت میں، پھر ہمیں بھی یقین کرنا چاہیے کہ خدا بھی ہماری مدد کے لیے کیسے آئے گا. وہ تو پھر بھی آ جاتا ہے، اس کی محبت تو بڑی ہے. وہ تو جب ہمیں دیکھتا ہے کہ یہ میرا بچہ ڈھیٹ ہے، ماں باپ جو ہوتے ہیں ڈھیٹ بچے کو جب دیکھتے ہیں نا کہ یہ بات سن نہیں رہا، وہ جتنا زیادہ ڈھیٹ ہوتا ہے ماں باپ پھر بھی اس کے پاس آ ہی جاتے ہیں. بچہ جو ہے وہ ماں باپ کو دکھ پہنچاتا ہے، تکلیف پہنچاتا ہے، لیکن ماں باپ پھر بھی، میں نے یہ چیز دیکھی ہے، جو بچہ جتنا زیادہ خراب ہوتا ہے ماں باپ اس کے لیے اتنے زیادہ فکر مند ہوتے ہیں. ایسا ہی ہے. مصرف بیٹے کے لیے بھی خدا یسوع مسیح نے یہی کہانی سنائی. مصرف بیٹے کے لیے اس کا باپ زیادہ پریشان تھا اور منتظر تھا کہ کب میرا بیٹا واپس آئے گا، اور پھاٹک پر بیٹھا رہتا، اس کے لیے منتظر رہتا. اور پھر ایک دن جب وہ واپس آیا تو اس کی حالت اتنی بری تھی کہ اس کے علاقے کا کوئی بھی شخص اسے پہچان نہیں سکتا. کپڑے پھٹ چکے تھے کیونکہ انہوں نے تو کبھی اس کو ایسی حالت میں دیکھا نہیں تھا. داڑھی اتنی بڑی ہوئی تھی، بالوں کے اندر مٹی، اور اس کے جوتے پھٹے ہوئے تھے اور اس سے بدبو آ رہی تھی، برے حال تھے اس کے. کوئی اس کو پہچان نہیں سکا. اس کے جگری دوست جو بچپن سے اس کے ساتھ پلے تھے اور اس کے پیسے اڑاتے رہے تھے، وہ سب اسے پہچان نہ سکے، لیکن اس کے باپ نے اسے پہچان لیا. اور لکھا ہے اس کے باپ نے دوڑ کر اسے گلے لگایا. یہ خدا کی محبت، وہ مجھے اور آپ کو بھی باہیں پھیلائے بلاتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ بچوں دنیا کی محبت کو چھوڑ دو، دنیا میں رہو لیکن دنیا سے محبت نہ کرو. اس نظام سے جو دنیا دار لوگوں نے بنایا ہے ہمیں باہر آنا ہے، ہم نے الگ ہونا ہے، ہم نے اپنے آپ کو سیپریٹ کرنا ہے، ہم نے مسیح کی محبت کے ساتھ جوڑنا ہے. دنیا کی محبت جس شخص کے اندر آ جاتی ہے وہ لالچی بن جاتا ہے، وہ مغرور بن جاتا ہے، وہ گھمنڈی بن جاتا ہے، وہ بے حس بن جاتا ہے. اس کے اندر محبت نام کی کوئی چیز باقی نہیں رہتی. لیکن جس کے اندر مسیح کی محبت آ جاتی ہے وہ محبتیں بانٹتا ہے. ہاللیلویا. محبت ایک ایسا بزنس ہے جو جتنا زیادہ کرو بڑھتا ہے. لیکن مسیح کی محبت، میں دوسری محبت کی بات نہیں کر رہا، میں نے اس محبت میں لوگوں کو رلتے ہوئے دیکھا، لیکن مسیح کی محبت لوگوں کو سنوارتی. آئیے ہم اپنے دل میں دنیا کی خواہشات اور شیخی بازی اور محبت کو نکال کر مسیح کی محبت کو لے آئیں، تاکہ خداوند کی برکت ہماری زندگی پر رہے اور ہم دوسروں کے لیے بھی برکت کا باعث ہوں. خدا آپ کو برکت.